अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाजरीन, आज नूर मुकद्दम कत्ल केस से जुड़े कुछ अहम इंकशाफात जो हैं वो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। जो नूर मुकद्दम के कत्ल में मुलव्वस मुलजिम हैं ज़ाहिर जाफिर, उनके वालिदैन को भी गिरफ़्तार किया गया है, 2 मुलाज़मीन को भी गिरफ़्तार किया गया है और उनको क्यों गिरफ़्तार किया गया है उनकी भी वजूहात बताता हूँ। और सबसे अहम बात, जो इसमें एक अहम किरदार था थेरेपी वर्क्स का, एक जो इदारा यहाँ पे बना हुआ है, उसने क्या किरदार अदा किया और उनके खिलाफ अब क्या एक्शन लिया जा रहा है, उस हवाले से भी आपको तफसील बताता हूँ। तो जनाब, बात यह है कि गुज़िश्ता रात पुलिस ने इस बात को कंफर्म किया कि जो मुलजिम के वालिद हैं जाकिर, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और जो वालदा है उनको भी गिरफ्तार कर लिया है, जबकि 2 मुलाजमीन को भी बाकायदा उनकी गिरफ्तारी ज़ाहिर की गई है और आज इस्लामाबाद की मकामी अदालत में उन्हें पेश भी किया गया है, जहां पर पुलिस ने अदालत को ये भी बताया कि मुलाजमीन का ये भी कसूर है कि लड़की ने रोशनदान से छलांग लगाई और भागने की कोशिश की, मगर मुलजिम उसके पीछे आया और उसको घसीटता हुआ ऊपर लेकर गया और कत्ल कर दिया। पुलिस का ये कहना था कि अगर उसी वक्त मुलाजमीन बजाय इसके कि वो मुलजिम के वालिद को आगाही कर रहे थे, वो पुलिस को बताते, तो शायद पुलिस जो है बर वक्त पहुँचकर ये कत्ल रोक सकती थी, क्योंकि पुलिस के मुताबिक कि 3 मिनट में वहाँ पर वो पहुँच गई थी। ताहम अदालत में जो मुलजिम के वालिदैन हैं, उन्होंने कहा जी हम ये चाहते हैं कि इस केस में इंसाफ हो और हमारे बेटे ने ज़्यादती की है तो उसको सज़ा भी मिलनी चाहिए। बहरहाल पुलिस ने मुलजिम के वालिदैन को भी 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले करने का हुक्म दिया है। वालिदैन का किरदार क्या है उस हवाले से भी आपको बताता हूँ कि एक तो ये बात सामने आई है कि जो मुलजिम की वालदा हैं असमत आदम जी, उन्होंने बजाय इसके कि वो पुलिस के साथ राब्ते में आती, तो उन्होंने एक थेरेपी वर्क्स के नाम से यहाँ इस्लामाबाद में एक इदारा है, उनको कॉल की और उन्हें कहा कि फौरी तौर पे आप वहाँ पर जाएं और उसको रेस्क्यू करें। अब ये बात क्यों की गई रेस्क्यू करने की और थेरेपी वर्क्स से क्यों बंदे भिजवाए गए, तो वो मैं आपको कहानी बताता हूँ जी। थेरेपी वर्क्स जो है यहाँ पर एक इदारा बना हुआ है जहाँ पर लोग जाते हैं, अपना इलाज भी कराते हैं और वहाँ पर प्रैक्टिस भी हो रही होती है। तो जो ज़ाहिर जाफिर हैं, इसको भी उन्होंने सर्टिफिकेट जारी कर रखा था और बताया गया है कि जाली सर्टिफिकेट जो हैं वो यहाँ पर तैयार किए जाते हैं और इसकी ना तो किसी इदारे से एफिलिएशन है, क्योंकि जब इस हवाले से तहकीकात की गई तो इनसे रब्ता किया गया तो इन्होंने कहा जी ब्रिटिश जो एक इदारा है उसके साथ हमारी एफिलिएशन है। उनसे जब इस हवाले से रब्ता किया गया तो उन्होंने इनके दावे की तरदीद कर दी कि ऐसा जो है थेरेपी वर्क्स के नाम से जो काम कर रहा है पाकिस्तान में इदारा, उनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो बताया गया है कि ये यहाँ पर जाली सर्टिफिकेट भी दिए जाते हैं और ये यानी किसी को अगर पागल करार देना है तो ये सर्टिफिकेट भी जारी कर देते हैं। तो इस टीम को भिजवाने का मकसद भी यही सामने आया है कि मुलजिम को पागल जो है वो डिक्लेयर किया जाए, तस्वर किया जाए, ताकि इस कत्ल केस से भी बचा जा सके। तो जिसकी बिना पर पुलिस ने इनका अयानत जुर्म यानी कि एक उन्होंने जुर्म किया और जुर्म को छुपाने के लिए जो है बेटे को बचाने के लिए उन्होंने ये इक़दाम उठाया, जिस पर इन दोनों को भी गिरफ्तार किया गया है। और मुलाजमीन का वही था कि उन्होंने बजाय इसके कि वो पुलिस को इन्फॉर्म करते, मगर वो जो है उनके वालिदैन को इन्फॉर्म करते रहे, जिसकी वजह से ये जुर्म भी सरजद हुआ और अब जो है उनको शामिल तफ्तीश कर लिया गया है, जिस्मानी रिमांड पर वो आ चुके हैं। तो जो सूरत हाल है वो अब तक जो तफ्तीश है वो आ चुकी है और इसमें कुछ जो है थोड़ी सी बताते हुए भी मुझे भी तकलीफ़ हो रही है कि मुलजिम ने किस सफाकी के साथ जो है नूर मुकद्दम को कत्ल किया कि उसको फर्श के ऊपर भी पटकता रहा है और जब वो बेहोश हुई है तो फिर उसके बाद उसको उसने कत्ल कर दिया।
یہ باتیں بہت ساری چھپی ہوئی تھیں جب نور مقدم کے والد نے کل اسلام آباد پولیس کو تفصیلی بیان دیا کہ ان کی آپس میں تعلق کیا تھا، کس قسم کے ٹرم سے۔ اس کے بعد جو ہے پولیس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ان کو گرفتار کیا جائے، کیونکہ ابھی تک کی اطلاعات ہیں اس کے مطابق کہ جو والدین ہیں ملزم ظاہر جعفر کے، وہ سب کچھ جانتے تھے، تمام حالات و واقعات سے وہ بخوبی آگاہ تھے۔ اور جو چوکیدار ہے اس نے بھی جو پولیس کو بیان دیا کہ جس دن یعنی 18 تاریخ کو یہ ان کے والدین ملزم ظاہر جعفر کے یہ کراچی روانہ ہوتے ہیں تو اس کے کچھ ہی دیر بعد جو ہے نور مقدم ٹیکسی پر اس گھر آتی ہے اور یہاں ہنسی خوشی وہ رہتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اچانک 20 تاریخ کو جو ہے وہ ہمیں چیخ و پکار کی آواز آتی ہے، اور پتہ اس وقت چلتا ہے جب وہ چھلانگ لگاتی ہے روشن دان سے اور یہ پیچھے بھاگتا ہوا آتا ہے، چیخ و پکار ہوتی ہے۔ اس کے باوجود بھی ملازمین نے پولیس کو آگاہ کرنا ضروری نہیں سمجھا۔ وہاں پر ایک جو ہمسائے تھے انہوں نے جب یہ چیخ و پکار سنی تو انہوں نے فوری طور پہ پولیس کو بتایا کہ یہاں پر کوئی مسئلہ ہے، لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جب وہ وہاں پر پہنچی تو اس وقت واردات مکمل ہو چکی تھی اور وہ بالکل ہوش و حواس میں بیٹھا ہوا تھا۔ اور مزے کی بات یہ آپ کو بتاؤں کہ آپ یہ دیکھیں ملزم چلا کتنا ہے کہ یعنی تھراپی ورس کے ذریعے بندوں کو بلوا کے یہ بات اسی وقت ڈسیمینیٹ بھی کروا دی گئی کہ جناب وہ ذہنی طور پہ جو ہے وہ پاگل ہے، وہ اس کو کوئی پتہ نہیں ہے، وہ سینس میں بھی نہیں تھا۔ یہ چیزیں جو ہے نا وہ آنا شروع ہو گئیں۔ اس میں بھی کوئی دو رائے والی بات نہیں ہے کہ وہ نشہ بھی کرتا ہے، آئس کا نشہ جو ہے وہ بتایا گیا ہے، مگر اصل بات یہ ہے کہ کیا اس وقت یہ ہوش و حواس میں تھا یا نہیں تھا، کیونکہ اکثر جو وکیل ہیں وہ انہی باتوں کا سہارا لے کے عدالت کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں جی وہ تو اس وقت سینس میں نہیں تھا، اس کو ہوش ہی نہیں تھا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے یہ کیسے واردات کر دی۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت جب ہم نے اس کو رنگے ہاتھوں پکڑا ہے تو اس وقت مکمل طور پہ ہوش و حواس میں تھا۔ میرے خیال میں پولیس کا یہ اقدام قابل تعریف ہے کہ پولیس اسی لائن پہ لگی ہوئی ہے کہ تاکہ ملزم کسی بھی حوالے سے کوئی اپنا شک کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کیس سے نکلنے نہ پائے۔ برطانیہ اور امریکہ سے بھی کیس کی ہسٹری جو ہے وہ منگوائی گئی ہے اس کے حوالے سے کہ وہاں پر کیا سین تھا، کیونکہ کچھ باتیں ایسی بھی آ رہی ہیں کہ برطانیہ میں اس نے اپنی والدہ پر بھی تشدد کیا تھا، والد کو بھی مارا تھا، تو اس قسم کے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ باتیں ہیں جو کیس کو افیکٹ کر سکتی ہیں اور کیس میں شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ تو شروع سے ہی دماغی طور پہ مفلوج تھا اور اس قسم کی حرکتیں کرتا رہتا تھا، ہوش و حواس میں یہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں نا یہ کیس کو خراب کر سکتی ہیں، مگر اسلام آباد پولیس کا یہ فوکس ہے کہ ہم مکمل طور پہ صرف اسی حد تک رہیں جو اس نے واردات کی ہے۔ آلہ قتل برآمد ہو چکا ہے، فرنزک سارا کچھ آ چکا ہے، کیونکہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس میں یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ اس کی ہڈیاں بھی ٹوٹی ہوئی ہیں، یعنی کہ اس نے بڑی بے دردی سے پہلے اس کو تشدد کیا اور تشدد کرنے کے بعد جب وہ بے ہوش ہو گئی پھر اس کے بعد اس نے اس کو مکمل طور پہ قتل کیا۔ ناظرین یہ تھی نور مقدم قتل کیس کے حوالے سے جو میں نے انفارمیشن آپ سے شیئر کی ہے۔ انشاءاللہ ایسی کوئی اور بھی نئی اطلاعات ہوگی وہ بھی آپ سے یقیناً شیئر کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔